नाज़रीन, ये ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की मौत की कहानी है। एक कैदी नकात के बावजूद सर उठाए वक़ार के साथ मुसल्लह अफराद के जलू में जेल की नीम रोशन राहदारियों से गुजर रहा है। एक कैदी जो पाकिस्तान की सियासी तारीख की सबसे बड़ी आस्तीर बनने वाला है। ये कहानी 18 मार्च 1978 को शुरू हुई जब पाकिस्तान पीपल पार्टी के चेयरमैन ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को लाहौर हाई कोर्ट ने नवाब मोहम्मद अहमद के कत्ल की जुर्म में सजाए मौत सुनाई। यूं मुल्क के साबिक वजीर खारजा, साबिक सदर और साबिक वजीर आजम ने कोट लखपत जेल की कैदी नंबर 1772 की हैसियत इख्तियार कर ली। कौन जानता है कि नवाब मोहम्मद अहमद का कत्ल पाकिस्तान की सियासी तारीख को हमेशा के लिए बदल देगा। ये वाक़या 11 नवंबर 1974 को लाहौर में पेश आया। नवाब मोहम्मद अहमद रजा कसूरी के वालिद थे। वो भुट्टो के नाकिद भी तस्वुर किए जाते थे। पीपल पार्टीज के दौरे हुकूमत में ये केस सर्द खाने में पड़ा रहा, मगर 5 जुलाई 1977 को मार्शल लॉ नाफिज हुआ तो इस केस में जान पड़ गई। 3 सितंबर को माजूल वजीर आजम को रात के अंधेरे में 70 क्लिफ्टन से गिरफ्तार कर लिया गया। अक्टूबर 1977 में ये केस लायर कोर्ट के बजाय हाई कोर्ट पहुंच गया और उसमें ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी की सजा हुई। बेरहम वक्त ने पाकिस्तान के ताकतवर तरीन शख्स को मसैब के मझधार में ला छोड़ा। भुट्टो ने कानूनी जंग लड़ने का फैसला किया। जब सजाए मौत के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर की गई तो भुट्टो को कोट लखपत जेल लाहौर से पिंडी जेल मुंतकिल कर दिया गया और यही वो जगह थी जहां वो अपनी जिंदगी के आखिरी 323 दिन गुजारने वाले थे। पिंडी जेल की पुरइसरार सरगर्मियां। पिंडी जेल में एक अहम कैदी आने वाला था जिसके लिए खसूसी इंतजामात किए गए थे। कोठरियों के कच्चे फर्श को खोदकर लोहे और कंक्रीट का मजबूत फर्श बनाया गया ताकि सुरंग खोदने का खदशा न रहे। छत तोड़कर फरार का इम्कान खत्म करने के लिए ऐनी छत बनाई गई थी। भुट्टो के सेल में जासूसी के आलात नस्ब थे और जेल की सिक्योरिटी पर फौजी जवान तैनात थे। 16 मई 1978 की रात पिंडी जेल की सिक्योरिटी पर मामूर कर्नल रफीउद्दीन को पैगाम मिलता है कि अगली सुबह 5 बजे धामियाल एयरबेस पर सूफा सेट वसूल करें। इशारा मुल्क के साबिक वजीर आजम की सिमत था। अगली सुबह जब ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो हेलीकॉप्टर से बाहर आए तो एक सदमा उनका मुंतजिर था। उन्हें एयरबेस से जेल ले जाने के लिए कैदियों की वैन का इंतजाम किया गया था। तब भुट्टो ने गुस्से में कहा कि तुम्हें शर्म आनी चाहिए, क्या इससे बेहतर गाड़ी का बंदोबस्त नहीं हो सकता था। शेख ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो अब भी खुद को वजीर आजम समझ रहे थे, अवाम का मुंतखब नुमाइंदा, हर दिल आजीज लीडर, और ऐसा वो 3 अप्रैल की शाम तक समझने वाले थे। आइए पिंडी जेल चलते हैं, वो जेल जिसने कई अजीब मनाजिर देखे। बेगम भुट्टो के सामान की तलाशी, नौजवान बेनजीर भुट्टो का अपनी सालगिरह का केक लिए जेल के ऐनी दरवाजे पर दस्तक देना, भुट्टो से तमाम सहूलियात छिन जाना और आखिरकार एक फाते का मौत से हमकिनार होना। 6 फरवरी 1979 को पिंडी जेल की बुलंद और खारदार दीवारें अबूर करके एक गैर मुतवक्के खबर ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो तक पहुंची। सुप्रीम कोर्ट ने साबिक वजीर आजम की अपील मुस्तरद कर दी थी। भुट्टो की मुश्किलात में मजीद इजाफा होने वाला था। 24 मार्च 1979 को सुप्रीम कोर्ट में नजरसानी पिटीशन भी नामंजूर हो गई। अब भुट्टो को अपने सूजे हुए मसूड़ों और गिरती सेहत के साथ अपने तारीख सेल में मौत का इंतजार करना था। यही वो जगह थी जहां एक तूफानी रात वो स्ट्रेचर पर लेटे फांसी घाट की सिमत जाने वाले थे। आखिरी सुबह, आखिरी मुलाकात। वो 3 अप्रैल की सुबह थी जब भुट्टो बेदार हुए तो यकसर लाइल्म थे ये उनकी जिंदगी का आखिरी दिन है। जेल हुकाम को उनकी मुलाकात का परवाना वसूल हो चुका था। सूरज गरूब होते ही जेल की टेलीफोन लाइंस काटने के अहकामात थे। सिर्फ एक वायरलेस सेट काम कर रहा था जिस पर फांसी के बाद सिक्योरिटी सुप्रिटेंडेंट को ब्लैक हॉर्स का कोड वर्ड कहना था। साला रेस्ट हाउस में नजरबंद बेगम नुसरत भुट्टो और बेनजीर भुट्टो को अचानक 3 अप्रैल की सुबह मुलाकात की इतला दी जाती है। गाड़ी उन्हें लेकर 11:15 पर जेल में दाखिल होती है। उस मौके पर जब बेगम भुट्टो ने सुप्रिटेंडेंट पुलिस यार मोहम्मद से पूछा कि ये मुलाकात किस सिलसिले में है तो उन्हें जवाब दिया गया कि मैडम ये आखिरी मुलाकात है। मुलाकात 11:30 बजे शुरू हुई। भुट्टो सेल के अंदर फर्श पर बैठे थे। सुलाखों के इधर एक लोहे की कुर्सी पर बेगम भुट्टो मौजूद थी।
بالکل خاموش، آنکھوں سے آنسو رواں تھے۔ بے نظیر بھٹو سیل کے سامنے فرش پر بیٹھی ہوئی تھی، باپ بیٹی کے درمیان اہنی سلاخیں ہیل تھیں۔ ملاقات 2 بجے تک جاری رہی۔ اس ملاقات میں وہ عجیب و غریب لمحہ بھی آیا جب بھٹو نے بے نظیر کو ایک طرف ہونے کو کہا اور جیل سپریڈنٹ کو بلایا اور پوچھا کیا یہ آخری ملاقات ہے؟ انہیں جواب ملا کہ جی سر، سب کچھ ختم ہو چکا ہے۔ بھٹو کی خاموشی اور تارا مسیح۔ جیل حکام آخری لمحات میں بھٹو پر طاری ہونے والی پراسرار بے ہوشی کا تذکرہ کرتے ہیں۔ اسسٹنٹ سپریڈنٹ جب 11:50 پر انہیں جگانے پہنچا تو بھٹو صاحب نے ان کی آوازوں کا کوئی جواب نہیں دیا۔ جیل ڈاکٹر نے 3 بار ان کا معائنہ کیا۔ وہ بظاہر ٹھیک تھے مگر بالکل خاموش اور ساکت لیٹے تھے۔ دوسری طرف جلاد تارا مسیح کو لاہور سے بذریعہ وین راولپنڈی جیل پہنچا دیا جاتا ہے۔ وہ اس بات سے لاعلم تھا کہ اسے کس مقصد کے لیے یہاں لایا گیا ہے۔ راولپنڈی میں واقع مسجد مولانا غوث ہزاروی کے خادم حیات محمد کو یہ کہہ کر بلایا گیا کہ ایک میت کو غسل دینا ہے۔ تارا مسیح کو پولیس وین میں پورا شہر گھمانے کے بعد پنڈی جیل کی اس کوٹھڑی میں دھکیل دیا گیا جہاں وہ اگلے احکامات کا منتظر رہے۔ 1:10 پر آخر بھٹو خود گدے سے اٹھے۔ وقت ہو چکا تھا، گرم پانی موجود تھا مگر انہوں نے نہانے سے انکار کر دیا۔ وہ رات تاریخ تھی، جیل میں بارش ہوئی تھی اور آسمان پر گہرے بادل تھے۔ انتظامیہ نے اسٹریچر کا بندوبست کیا ہوا تھا۔ جیل حکام بھٹو کے سیل تک گئے۔ مجسٹریٹ نے ان کی وصیت کے بارے میں پوچھا مگر خیالات منتشر ہونے کے باعث وہ کچھ نہیں لکھ سکے تھے۔ مجسٹریٹ اور ان کے درمیان گفتگو جاری رہی کہ جیل سپریڈنٹ کے حکم پر 4 آدمی اندر داخل ہوئے۔ پھانسی گھاٹ کی طرف سفر۔ وہ ایک دل سوز منظر تھا۔ بھٹو پر نقاہت طاری تھی۔ جو شخص کل تک عالم اسلام کا اہم ترین رہنما تصور کیا جاتا تھا اسے اسٹریچر پر پھانسی گھاٹ کی طرف لے جایا جا رہا تھا۔ پھانسی گھاٹ 250 گز دور تھا۔ اس دوران مکمل خاموشی رہی، بس قدموں کی دھمک تھی۔ ایک موقع پر بھٹو نے نصرت بھٹو کے تنہا رہ جانے پر غم کا اظہار کیا، پھر خاموشی چھا گئی۔ آخر وہ لمحہ آ گیا۔ ذوالفقار علی بھٹو بے تاثر چہرہ لیے دار پر کھڑے تھے۔ وہ اس موت سے چند لمحے دور تھے جو بھٹو کو دائمی زندگی بخشنے والی تھی۔ جان تو جانے والی تھی مگر شان سلامت رہنی تھی۔ ہتھ کھڑی کھول کر بھٹو کے ہاتھ پیچھے باندھ دیے گئے۔ تارا مسیح نے چہرے پر سیاہ ماسک چڑھا دیا۔ بھٹو نے کہا فنش اٹ۔ 2:04 پر جلاد نے لیور دبایا۔ بھٹو ایک جھٹکے سے پھانسی کے کنویں میں گرے۔ ان کا جسم کچھ دیر دھیرے دھیرے ہلتا رہا اور پھر ساکت ہو گیا۔ پھانسی گھاٹ میں بہت دیر تک خاموشی رہی، گہری اور اداس خاموشی۔ بھٹو کی لاش اتارنے کے بعد کرنل رفیع نے SMLA سے وائرلیس سیٹ پر رابطہ کیا اور بلیک ہارس کہا۔ چند تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ اس وقت جنرل ضیاء الحق بھی یہ پیغام سن رہے تھے۔ موت کی خبر۔ حضرات، بھٹو کی موت کی خبر کو مخفی رکھنے کی بھرپور کوشش کی گئی۔ سہالہ ریسٹ ہاؤس جہاں بھٹو بیگمات نظر بند تھیں اور پنڈی جیل دونوں دنیا سے کٹ چکے تھے۔ شہر کے داخلی حصوں پر کڑا پہرا تھا مگر کسی نہ کسی طرح یہ خبر سرحد پار گئی اور 4 اپریل 1979 کو صبح 7 بجے آل انڈیا ریڈیو نے سب سے پہلے سابق وزیر اعظم پاکستان ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی کی خبر نشر کی۔ ناظرین، اس ویڈیو کے بارے میں ایک کومنٹ تو بنتا ہے نا۔ ہاں، اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔